अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दर हकीकत में मोना आलम के साथ ईद स्पेशल में आपको बहुत बहुत खुशामदीद और बहुत बहुत ईद मुबारक। ईद कुर्बान सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए आज ईद का क्योंकि दूसरा दिन है तो पहले दिन कुछ घरों में अमूमन कुर्बानी हो जाती है, कुछ घरों में दूसरे दिन होती है, लेकिन फिर भी ये जो सिलसिला है खुशियों का और फेस्टिविटीज का, सेलिब्रेशन का, वो जारी रहता है। इस मर्तबा हमने देखा कि ईद से एक दिन कबल जो छुट्टियां हैं उनका आगाज हुआ है, तो आज हर किसी की आखिरी छुट्टी बनती है टेक्निकली, तो लिहाजा मुझे यकीन है कि आज का दिन लोग ज्यादा पुरजोश अंदाज में मना रहे होंगे। आज हमने इस निशिस्त में जो दावत दी है, हमारी कोशिश ये थी कि वैसे तो आप हमें सियासी और जो सोशल प्रोग्राम्स हैं उनमें आप इन तमाम मेहमानों को, इन तमाम चेहरों को देखते ही रहते हैं और सियासी बहस व मुबाहिसा अमूमन हमारे प्रोग्राम का हिस्सा रहता है, लेकिन आज हमारी कोशिश थी कि इस पुरमुसर्रत मौके पे हम उन तमाम लोगों से कुछ अलग बातें करें, एक लाइवली चिटचैट करें और ईद के इस खूबसूरत माहौल में उनसे ईद के हवाले से भी जानें, उनके जज्बात भी जानें और इसके अलावा भी कुछ आउट ऑफ द बॉक्स गुफ्तगू करें। तो लिहाजा आज के हमारे इस प्रोग्राम में नाजरीन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, बड़े ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो मुझे यकीन है कि आप लोग बहुत इंजॉय करेंगे, तो हमारे साथ रहिएगा इस पूरी निशिस्त के दौरान। बाकायदा अब मजीद किसी डिले के तारुफ कराती चलती हूँ अपनी पैनल का और फिर बाकायदा आगाज करते हैं इस बहुत खुशियों भरी चिट चैट, इस बहुत खुशियों भरे ईद के मौसम में। शहरियार खान आफरीदी साहब हमारे साथ तशरीफ फरमाए, MNA फ्रॉम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया शहरियार साहब आपकी तशरीफ आवरी का और आपको बहुत ईद मुबारक। रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा हमारे साथ MNA फ्रॉम PMLN तशरीफ फरमाए। शुक्रिया रुमीना, आपने भी हमारे लिए वक्त निकाला और माशाल्लाह बहुत खुशी हो रही है कि जो दो हरीफ जमातें हैं वो इस वक्त बराबर बराबर बैठी हुई हैं और मुझे यकीन है कि जितनी भी ऑपोजिशन है वो असेंबली तक महदूद रहेगी। अब ईद के मौके पे हम लोग ईद की बातें करेंगे। प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर साहब हम एनालिस्ट हैं, सहाफ़ी हैं और मुख्तलिफ जगहों पे लिखते रहते हैं। शुक्रिया ताहिर साहब, आपने भी हमारे लिए इस मौके पे वक्त निकाला है। हमने वैसे तो आपको देखा है ईद के अलावा और तज्जिया तबसरा आपका हासिल किया है, तो आज आपको इस अंदाज में देख के अच्छा लगा। ईद मुबारक आपको भी और उस्मान खैर मुबारक, और आपसे बहुत सारी बातें हैं इस हवाले से करने के लिए। उस्मान रईस साहब भी हमारे साथ हैं, उस्ताद रईस साहब के साहबजादे हैं और बहुत अच्छा गाते हैं और इस पूरी महफिल में चार चांद लगाएंगे अपनी आवाज से। कुछ हमने नगमे सुनने हैं उस्मान से, तो उस्मान बहुत शुक्रिया आपका भी और हम सबको इंतजार है जब आप गुनगुनाएंगे कि क्या आपकी तरफ से नगमे आने हैं। हमारी कोशिश है कि कुछ फोक और जो करंट मौजूदा मौसीकी है उनका एक ब्लेंड आपके सामने पेश करें, लेकिन बाकायदा आगाज करने से पहले नाजरीन, पहले तो ईद कुर्बान हम सबको पता है कि ये सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी है, तो पहले इसका आगाज हम लोग सीरियस नोट पे करते हैं। कुर्बानी का जज्बा, ईसार का जज्बा, सैक्रिफाइस का जज्बा, असल में ये मकसद होता है और ये याद दहानी होती है इस मौके पे या इस ईद पे बिलखुसूस। तो तमाम अपने जो हाजरीन है इस वक्त उनसे सबसे पहले तो ये पूछेंगे कि कुर्बानी का जज्बा, स्टार्टिंग विद यू शहरियार साहब, आपसे आगाज करते हुए कि कुर्बानी का जज्बा अगर इस वक्त आप मौजूदा हालात में देखें, आप या सियासी मंजरनामे में या आपके अराउंड जितनी चीजें हैं, आपको कुर्बानी का जज्बा कहाँ नजर आता है? ऑन अ सीरियस नोट फर्स्टली, फिर इसको हम लोग थोड़ा सा गुफ्तगू को अलग पैराए में भी देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपको, पूरी पाकिस्तानी कौम को, ओवरसीज पाकिस्तानियों को, उम्मत मुस्लिमा को, सबको आज के दिन के हवाले से और ख़ास करके आज ईद का दूसरा दिन है, बड़ी ईद का, तो सबको ईद कुर्बान मुबारक। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इल्तिजा है, इस्तिदा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें वो ईसार और वो कुर्बानी का जज्बा अता करे जो खासाए अंबिया कराम और खासाए खातिमुन नबीयीन का था। क्योंकि कुर्बानी और ईसार क्या है? अपने आप को पीछे करके अगलों को आगे करना, बिल्कुल, और अपनी जात से एक चीज शुरू करना। यानी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले मुबारक पे छुरी क्यों नहीं चली? ये जब आप सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा और अल्लाह के मखलूक के लिए कोई कुर्बानी का अहद भी करते हैं, उसका भी अजर है। फिर जब आप अमली मुजाहरा करते हैं तो आपके साथ गैबी मदद चलती है। तो आज वो लोग जो यतीम हैं, नादार हैं, मिस्कीन हैं, जो बेयारो मददगार हैं, जो जेलों में पड़े हैं, जो मिसिंग पर्सन्स हैं, जो पाकिस्तान की पाकिस्तानी बगैर किसी गुनाह के दायरे गैर के जेलों में पड़े हैं, वो ओवरसीज पाकिस्तानी, वो लोग जो कि
کسی ڈیو ٹو ان نون ریزن کسی کے کمانڈ ان کنٹرول میں ان کو حبس بیجا میں رکھا گیا ہے. آج بھی میرے اور آپ کے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جن کی زندگیوں کے فیصلے عمرہ کرتے ہیں. تو آج ہمیں ان کا سوچنا چاہیے. اور ایک چیز میں اور بتاتا چلوں، ایثار اور قربانی کی ایک اور مثال میں آپ کو یہ دیتا چلوں کہ 18,000 مخلوقات اللہ نے تخلیق کی، جس میں بنی آدم اشرف المخلوقات کے بعد جو باقی مخلوق ہیں، کیا ان کے پاس ڈیپ فریزرز ہیں؟ کیا وہ ان کے پاس بینک اکاؤنٹس ہیں؟ یعنی اس عید پہ جو قربانی کا گوشت جن کے پاس پڑا ہے وہ ڈیپ فریزر میں اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے رکھتے ہیں، تو ان کو ذہن میں یہ رکھنا چاہیے کہ 3 حصے. اور اگر یہ کیا جائے کہ اپنے ہمسایوں کو نہ بھولا جائے، ان لوگوں کو نہ بھولا جائے جو کہ شاید زندگی میں ایک دن آتا ہو شاید وہ گوشت کے نزدیک، جب آپ کی 60% بلو پاورٹی لائن لوگ رہتے ہوں. تو آئی بلیو بہت بڑا اوکیزن ہے اور ہمیں انسان بننا ہے اور انسانوں کی طرح ہمیں رویے اپنانے ہیں. اور ان رویوں میں بہترین اگزامپل یہ کہ اگلے انسان کو عزت جب دیں گے اللہ کی رضا کے لیے، تو آپ کی ایثار اور آپ کی قربانی کو جب اللہ قبول کرے گا تو اقوام عالم اور دنیا آپ کو پھر عزت دے گی. ٹھیک ہے، بیوٹیفلی سیڈ. رومینہ صاحبہ، آپ کا کیا خیال ہے؟ قربانی ہمارے اراؤنڈ آپ یہ جذبہ یا اسی کانٹیکسٹ میں آپ دیکھتی ہیں کہ کہاں ہونا چاہیے جیسے شہریار صاحب نے فرمایا، لیکن اس کے علاوہ آپ کو کہاں پر نظر آتا ہے کہ کسی شخص نے واقعی واجب قربانی دی ہے اپنے کسی پیارے کے لیے؟ کہیں آپ کو اپنے آس پاس جب آپ نظر گھماتی ہیں کچھ نظر آتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام پہ دعوت دینے کا، اور آپ کے پروگرام کی توسط سے پورے ملک پاکستان کے لوگوں کو، دیار غیر میں بسنے والے لوگوں کو، اور بالخصوص کشمیر میں بسنے والے میرے تمام بہن بھائیوں کو، بزرگوں کو عید کی بہت بہت مبارک. اور ایک استدعا تمام لوگوں سے کہ ان کے لیے ضرور دعا کریں، کیونکہ اتنی محبت کسی کو کہ وہ ہمارے اس ملک میں اپنے اس پاکستان میں بسنے کے لیے اپنے خون اور جان کی قربانی دے رہے ہیں. تو ان سب کو بھی بہت بہت عید کی مبارک. اور جہاں تک آپ نے بات کی ایثار اور قربانی کی، تو میں کون اور میری ذات کیا ہے کہ میں کسی کو جج کر سکوں کہ کون کتنی زیادہ قربانی دیتا ہے اور کس کی قربانی کس سے زیادہ ہے، کیونکہ یہ تو فیصلہ رب کی ذات کرنے والی ہے. باقی جہاں تک قربانی کا تعلق ہے، شہریار بھائی نے بڑے خوبصورت انداز میں بریف کیا، میں وہ ریپیٹیشن تو نہیں کرنا چاہوں گی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ صرف قربانی یا ایثار ایک ہی دن کے لیے نہیں ہونا چاہیے. یہ سلسلہ ہمیں ہمیشہ رکھنا چاہیے. اپنے سے کم تر جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ان کو ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے. اکثر جگہوں پر یہ ہوتا ہے کہ جیسے شہریار بھائی نے کہا کہ گوشت ڈیپ فریزر میں رکھ دیتے ہیں، اسی طرح کھانے جو ہیں وہ بہت زیادہ ضیاع ہوتا ہے، چاہے وہ شادی ہو، چاہے وہ ریسٹورینٹس ہمیں نظر آتے ہوں. تو یہ تمام چیزیں ہمیں ضرور دیکھنی چاہیے، کیونکہ بہت ساری جگہیں ایسے ہیں جہاں پر لوگ ایک وقت کا کھانا بھی افورڈ نہیں کر سکتے. تو میرے خیال میں قربانی اسی کو بھی اس جذبے کا بھی ایک نام ہے کہ اگر آپ کے پاس کچھ ہے تو جو ہے اس میں سے آپ نکال کے کسی اور کو دے سکیں، کسی اور کی بھوک اور پیاس کو مٹا سکیں، اور نیت کے ساتھ. اور نیتوں کا صلہ تو رب کی ذات نے دینا ہے. اور بے شک میں سمجھتی ہوں کہ وہ ذات ایسی اقدس اور ذات ایسی مبارک ہے کہ ہم سب اپنا ایک اکاؤنٹ کھولتے ہیں اور وہ ذات کسی کا بھی جو ہے وہ رکھتی نہیں، وہ دگنا تگنا بلکہ چوگنا کر کے لوٹاتی ہے. بالکل، بہت خوبصورت بات کہ ہم سالہ سال اس جذبے کو آگے بڑھائیں، صرف ان 3 دنوں تک اس کو محدود نہ رکھیں. پروفیسر طاہر صاحب، آپ کا کوئی اس میں منفرد پیغام ہے؟ میرا پیغام یہ بڑی خوبصورت باتیں ہمارے دونوں شریک گفتگو جو ہیں انہوں نے کی ہیں، شہریار صاحب نے اور میڈم نے. تو میں اس میں کہوں گا کہ اپنی عبادت کو اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کے لیے قرآن مجید میں واضح کہا گیا ہے مسلمانوں سے کہ مجھ تک تمہارا گوشت اور خون نہیں پہنچتا. تو اب کیا پہنچتا ہے اس پہ فوکس کرنا چاہیے. جو مجھے ایک خطرہ اس میں محسوس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم قربانی کر کے بھی قربان نہیں کرتے. ایک تو دکھاوا انوالو ہو گیا جو امیر طبقہ ہے، وہ آج کل سوشل میڈیا ہے. دوسرا ہے تو جو اسلام مساوات محمدی کا نام ہے، اس نے معاشرتی تفریق جو رنگ نسل کی، پیسے کی، ذات برادری کی ختم کی. لیکن اب بدقسمتی سے یہ ہو گیا کہ برانڈڈ لوگ چیزیں کہ یہ 15 لاکھ کا بیل ہے، یہ 10 لاکھ کا ہے، اور جو لوگ وہ افورڈ نہیں کر سکتے ان کو یہ احساس کمتری. اگر آپ کی عبادت سے کلاس ڈفرینسز، معاشرے کی تفریق بڑھ رہی ہے، غریب لوگوں کے بچے میں احساس محرومی آ رہا ہے کہ ہمارے اس واقعے وہ کم ہونی چاہیے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے، وہ کم ہونی چاہیے. دوسرا یہ کہ یہ جو ہم اس کے بعد جو کھال ہے وہ اچھی طرح قوم کو دیکھنی چاہیے کہ کون سے ایسے رفائی ادارے ہیں جو ڈیزرونگ
اور صحت اور تعلیم کے میدان میں ایسے ادارے ہیں جن پہ لوگوں کا ٹرسٹ ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ان لوگوں تک پہنچ رہی ہے کہ جو انتہا پسندی میں یا غیر دہشت گردی میں ملوث ہے. تو بڑا ضروری ہے کہ ہم ایسے جن کی اچھی ساکھ ہو جو صحت اور تعلیم میں ہو، کیونکہ اس میں کروڑوں اور اربوں، کیونکہ اس ایک دن سے جو اکانومی میں تیزی آتی ہے اور پھر رفاہی کاموں میں اس پہ لوگ ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کو ہم غریبوں کی اپ لفٹ کے لیے بھی یہ یوز کر سکتے ہیں. تیسرا یہ کہ ہمارے مذہب کی میں یہ دیکھتا ہوں کتنی خوبصورت اینگل ہے کہ بہت سارے اربوں کی آبادی ہے کہ جہاں پہ وہ معاشرے میں مذہب کا کوئی کردار نہیں ہے، ایتھیسٹ ہے، لیکن وہاں لیڈرز کو آ کے بڑی محنت کرنی پڑی قربانی کے فلسفے کو اجاگر کرنے کی. وہ چین میں موزے تنگ ہو، وہ روس میں ہو، تو یہ ہمارے مذہب میں انہیرنٹ ہے. اگر ہم اسے نیشنلزم میں یوز کریں کہ یہ مذہب کا بھی حصہ ہے ہماری رسومات کا قربانی، اور قربانی کی جو عادت ہم ڈال دیں تو میں نہیں سمجھتا کہ ہماری قوم پیچھے رہ سکتی اگر یہ جذبہ ہم میں ہو آ جائے. تو یہ تین چیزیں سیکھنے کی، تو ہمیں زیادہ مستفید ہونا چاہیے. عثمان صاحب، آپ کو ایک بات بہت وجہ فرمائی ہے پروفیسر صاحب نے کہ واقعی ہم لوگ جب گوشت کی تقسیم کرتے ہیں ان چیزوں میں پھر بھی ہم تھوڑے سے کانشیس ہوتے ہیں. جب کھال کا مسئلہ آتا ہے تو وہ لوگ اس کو کافی حد تک نگلیکٹ کرتے ہیں. آپ نے یہ چیز دیکھی ہے؟ جی بالکل دیکھی ہے میں نے، اور یہ میرے سینئرز نے اتنا اچھا اس کو ایلیبوریٹ کیا کہ مجھے نہیں لگتا میں اس سے بہتر کچھ بول سکتا ہوں. لیکن بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سیو مت کریں. سیو زیادہ، کچھ لوگ بہت زیادہ سیو کرتے ہیں تو دینے سے کبھی کوئی غریب نہیں ہوا، اور دینے سے آپ کو نیچرلی آپ کائنڈ بھی ہوتے ہیں، آپ کا دل بھی نرم ہوتا ہے، تو وہ زیادہ بانٹیں. عید کا یہ مطلب ہے اس عید کے لیے. بالکل ویل سیڈ. ٹھیک ہے، شارٹ اینڈ سویٹ. اچھا، اب ہم نے پیغامات تو جان لیے ہیں. ہماری مقصد بھی یہی تھا کہ اس جذبے کے اوپر ہم لوگ جو باتیں نہیں کر پاتے ہیں یا عموماً دوسرے پروگرامز میں اس کے کچھ دوسرے اینگلز ہوتے ہیں اور اس کو ایک فن کی طرح اس پورے ماحول کو گزارا جا رہا ہوتا ہے، تو اس کے پیغام کے اوپر بھی ہم لوگ بات کریں. لیکن اب ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ اس میں کوئی منفرد اینگل بھی شامل کرتے چلیں. ایک چھوٹا سا ریپڈ فائر ہے ہمارے پاس جو کہ ہم تمام مہمانوں سے کرنا چاہیں گے اس موقع پہ، اور وہ عید کی ہی مناسبت سے ہے. اور کچھ اور بھی ہمارے پاس اس طرح کے سوالات ہیں اور کچھ ایکٹیویٹیز بھی آپ انہیں کہہ سکتے ہیں جس میں ہمیں کوئک آنسرز چاہیے ہیں ان سب سے. تو جو عید کی مناسبت سے ہے، سب سے پہلے تو وہ والا ریپڈ فائر شہریار صاحب آپ سے شروع کرتے ہوئے، دس ہیز ٹو بی کوئک، اور جو بھی آپ کا فرسٹ تھاٹ آتا ہے. عید کس کے ساتھ آپ منانا چاہیں گے؟ کوئی سیلیبریٹی، کوئی اس طرح کی پرسنالٹی جن کے ساتھ آپ نے آج تک نہ منائی ہو عید اور آپ کی خواہش ہے؟ اپنے پیاروں کے ساتھ. وہ تو آپ نے منائی بھی ہے نا. دیکھیں میری اپنے پیارے جب یاد رکھیں، کہتے ہیں والخیش بے درویش، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. اپنے جن کی بدولت آج اس مقام پہ اللہ نے پہنچایا، اپنوں میں کون؟ آپ کے پیارے، آپ کے ہمسائے، وہ لوگ جو آپ کی غمی خوشی میں آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو پرائرٹی ہمیشہ ان کو اس لیے دینی چاہیے کہ وہی ہر لیول پر آپ کا ساتھ دیتے ہیں. تو آئی ول آلویز پریفر کہ اپنوں سے، کیونکہ پھر آہستہ آہستہ پھر آگے آپ ٹریول. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اسی کے ساتھ اسٹک کریں گے. عید کا لباس آپ اپنی پسند کا پہنتے ہیں یا گھر میں کوئی خواتین بھی آپ کو اس میں مدد کرتی ہیں؟ آپ کی بیوی، آپ کی بیٹی، آپ کی امی کہ آپ کو بتائیں کہ یہ پہنے اور یہ نہ؟ کاش والدہ حیات ہوتی، کاش. زندگی کا سب سے بڑا ریگریٹ ہی ہے. بچپن سے جی شلوار قمیص اپنی پسند کا یا آپ کی کوئی اپنی پسند؟ اب تو خیر پسند والی بات ہی نہیں رہی. اب تو یقین جاری اپنے لیے ٹائم ہی نہیں ملتا، ٹو بی ویری آنےسٹ. تو 24/7 پبلک پراپرٹی ہم، اور یقین جاری کہ ابھی جو آپ کا شو بھی جا رہا ہوگا جب دیکھیں گے تو شاید ان کو یہ لگے کہ ووٹ ہم نے دیے اور یہ کہاں ٹی وی پہ چلے جاتے ہیں. تو لوگ بڑے پوزیسو ہیں. اچھا، آپ عید بھی چاہتے ہیں کہ جو لوگ آپ سے کوئی اعتماد رکھتے ہیں آپ پہ اور ووٹرز ہیں آپ کے، آپ ان کے ساتھ یہ موقع بھی شیئر کریں؟ آپ یقین جانیے کہ پہلے 3 دن 24/7 ہم اپنے ڈیروں میں ہوتے ہیں، اور اس کے بعد سوائے پہلے دن عید کی نماز پڑھنے سے پہلے فجر کے فوراً بعد قبرستان اپنے بزرگوں پہ وہاں جا کے فاتحہ پڑھنا، حاضری دینا. کیونکہ جو بھی میں ہوں ذات کے بعد ان ماں باپ کی وجہ سے ہوں، تو ان کو یاد رکھنا از سم تھنگ وچ آئی وڈ کنوے لاؤڈ اینڈ کلیئر پوری پاکستانی قوم کو اور جوان نسل کو جن کے والدین حیات ہیں کہ خدا کے لیے اپنے والدین کو رسوا نہ کریں. جنہوں نے
والدین کو پا لیا, انہوں نے اللہ کو پا لیا. تو بس یہ زندگی کا ریگریٹ ہے. اور میرے خیال میں والدین زندگی ختم اور شروع پیرنٹس سے ہوتی ہے. میں دیکھ رہی ہوں ہمارے دیگر بھی جو شریک گفتگو ہیں اس موقع پہ ایموشنل ہیں, اور یقیناً ہونا بھی چاہیے. اور ہماری طرف سے بہت دعائیں ان تمام لوگوں کے لیے, ان تمام والدین کے لیے جو اس وقت حیات نہیں ہیں, تمام بزرگوں کے لیے جو اس وقت حیات نہیں ہیں. سب سے پہلے ان کی قبروں پر جا کے ان کو عید وش کرنا نہ بھولیں. شہریار صاحب, عیدی دینے پہ آپ کنجوسی کرتے ہیں؟ کوئی ایسے بچے ہیں گھر میں جن کو آپ اس موقع پہ بھی عید دیتے ہو, اور آپ کھلے دل سے عیدی دیتے ہیں یا آپ نے کوئی 20 روپے باندھے؟ میرے ہاتھ اللہ کے فضل سے کھلے رہتے ہیں. اچھا, تو بچوں کے ساتھ میری بہت زیادہ انٹیمیسی ہے, کیونکہ میں جوائنٹ فیملی, میں سارے بچوں کو جمع کر کے ان کو لے کے نکلتا ہوں, اور انہی بچوں کی دعائیں, کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں. اور میسج یہ ہے کہ بچوں کو ٹائم دینا چاہیے. آپ سیریس نوٹ پہ نہیں لے کے جانا چاہیے, ڈسکنیکٹ نہیں ہونا چاہیے. باپ ہو, ماں ہو, چچا, تایا, پھپھی, خالہ, جتنے رشتے جو ہمارا سوشل فیبرک ہے, جو اللہ نے ہم پر احسان کیا اس حوالے سے, اس کو انٹیکٹ رکھنا بہت ضروری ہے. بچوں کے ساتھ ہمیں ان کے تمام چیزوں کو غور سے آبزرو کرنا ہے تاکہ ہمارے بچے ڈسٹریکٹ نہ ہوں. یہ کل کا وہ پروڈکٹ ہے جو گلوبلی لانچ ہوگا, اور ان کے بیس پہ دنیا میں ہمیں پرکھنا ہے, اور یہ گلوبل ایمبیسیڈرز بنیں گے انشاءاللہ. تو آپ کا اس میں ہے کہ آپ کھلا ہاتھ رکھتے ہیں اور کوئی بچہ آپ سے ناراض نہیں, میں ناراض نہیں ہونے دیتا. ٹھیک ہے. اچھا, عید ایثار کی سب سے خوبصورت یاد, کوئی میموری مختصراً آپ بتانا چاہیں, کبھی کچھ ہوا تھا؟ بہت سارے ایسے واقعات ہیں. سب سے اچھی, سب سے مطلب اچھی بات تو یہ ہے کہ بچپن سے الحمدللہ ثم الحمدللہ عید, ہم جب چھوٹے تھے, میں آج ان والدین اور ان بچوں کو یہ میسج دوں گا جو کہ ہارڈیز اور میکڈونلڈز اور یہ فاسٹ فوڈ پیزا ادھر ادھر جانا, ہم سال ویٹ کرتے تھے اس مائی کا عید 2 دنوں میں, جو کہ اپنے ہاتھوں سے ایک خاص قسم کا دہی اور بلے وغیرہ یہ چاٹ بنا کے بلاتی تھی. اور ہم 3-3, 4-4, 5-5 سال کے بچے اس اماں کا ویٹ کرتے تھے. ان کے ہاتھ کا جو ذائقہ تھا, آج تک عید کے دن میرے جتنی میری بہنیں, میرے بھائی ہیں, ایسا عید کا موقع نہیں آتا کہ ہم ان کو یاد نہ کریں. آپ اپنے بچوں کو آپ کنوے کر رہے ہیں کہ ہارڈیز اور میکڈونلڈز یعنی اپنے روٹ سے انٹیکٹ رہیں, یعنی جو مزہ, یعنی ایک اور چیز, ہم جب چھوٹے ہوتے تھے, روٹیاں جو تندور کی بنی ہوئی, یہ کافی دیر کی ٹھنڈی ہوگی ہوتی تھی, ان کے اوپر گھی لگا کے مسالہ ڈال کے چینی ڈالنا, اور وہ جو ٹیسٹ تھا آج کی کسی پیزے میں نہیں ہے. یعنی میں آپ کو بتاؤں وہ چیزیں واپس آنی چاہیے. میں ترستا ہوں ان چیزوں کے لیے. چلے گئے آپ پرانی میموریز, آپ کھانوں کی طرف اور پکوان کی طرف زیادہ ہے. اچھا, کوئی ایسا جانور تھا عید پہ جس کو قربان کرتے ہوئے آپ کو بہت دکھ ہوا ہو اور آپ روئے ہو؟ کوئی بچپن میں میری سینسیٹیو ایموشنل سول, میری ہر عید پہ اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے جی. اور میں اسی لیے کوشش کرتا ہوں کہ میں, کیونکہ ہم قربانی میرے والد صاحب سے لے کر میرے پورا خاندان خود کرتے ہیں. آئی ایم دا اونلی انڈیویجول کہ میں خود. اچھا, ہمارے یہاں کساب وساب کا کانسیپٹ نہیں ہے کہ وہ آئے گا, ہم خود سارے بھائی کر کے. تو کیونکہ سنس 2002 آئی ایم ان پالیٹکس, تو میرے اوپر یہ ذمہ داری ہے, میں ڈیرا سنبھالتا ہوں. رومینہ صاحبہ, سیم کوشچن ہے فار یو. عید کس کے ساتھ آپ منانا چاہیں گی؟ جیسے شہریار صاحب نے اپنے پیاروں کا نام لیا, آپ چاہیں آپ کسی سیلیبریٹی, سم پرسنالٹی جن کی آپ بہت فین ہو, آپ ان کے ساتھ عید منانا چاہیں؟ اگر تو یہ خواہش کا نام آپ خواہش کرنا پوچھ رہی ہیں. ہاں, خواہش تو کیونکہ میں نے تو کوئی بھی عید اپنی ماں کے ساتھ نہیں گزاری. آئی واز جسٹ 3 when I was not having mother. تو یہ خواہش ہے کہ ایسا ہوتا, لیکن نہیں ہے. تو آئی جسٹ گو ود, مجھے اچھا لگتا ہے کہ وہ لوگ جن کو پیار کی ضرورت ہو, وہ کوئی بھی ہوں. سیلیبریٹی تو آتے اور جاتے ہیں, لیکن ایسے لوگ جن کو پیار کی ضرورت ہو ان کے ساتھ وقت گزارنا مجھے اچھا لگتا ہے. یور مدر, گاڈ بلیس ہر سول. میں اسی وجہ سے آپ شاید آپ دیدہ ہوئی تھیں جب شہریار صاحب وہ بات کر رہے تھے. ماں چیز ہی ایسی ہے. بے شک, بے شک. ابھی جب آپ کم عمری میں نہ دیکھی ہو تو پھر یو گیٹ ہرٹ. ایبسلیٹلی, بالکل. آل ریسپیکٹ ٹو دس. عید کا لباس آپ اپنی پسند کا پہنتی ہیں یا
शायद कुछ लोगों को अजीब लगे, लेकिन जो सुनने वाले हैं, लेकिन मुझे जितने लोग जानते हैं, आई डोंट गो फॉर वेरी एक्सपेंसिव क्लोथिंग, स्पेशली जब से मैंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया. और वैसे भी मैं आई डोंट बिलीव इन बिग बिग ब्रांड्स. मुझे लगता है कि जो आप पहने, जो आप पे सजे, वही सबसे अच्छा होता है और आपको कैरी करना आता हो. जैसे अभी शहरियार भाई ने भी कहा, तो मुझे इतना वो नहीं, मुझे ये अच्छा लगता है कि जो चीज़ भी पहनो उसको अच्छे से बना के पहनो, ताकि आपने कोई फट्टे से भी कमीज उठा के पहनी हो, बनाई हो, तो वो अच्छी लगे. तो आई नेवर गो फॉर एनी स्पेशल थिंग, लेकिन जो भी बनाओ उसको अच्छे से बनाओ तो अच्छा लगता है. बाकी जहाँ तक पसंद की बात है, मैं ज्यादातर अपनी चीजें कपड़े खुद ही बनाती हूँ. ईदी देने में आप कितनी जेनरस या कंजूस हो? ये क्या हुआ है? शहरियार भाई कैसी बात है, ये तो आपने मुझे देखी है. वैसे शहरियार साहब, आपने ईदी ली है कभी रुमीना से? आप क्या वजह बनी? मेरी छोटी बहन है, हम 7-5 साल रहे हैं, हमने ट्रेवल किया है अब्रॉड. तौबा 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 तौबा. आप बताएं ना. नहीं, अब लोग समझे कि मैं बहुत कंजूस हूँ. शहरियार नहीं, आपके जहन में क्या ऐसा किस्सा फौरन आया जिसपे आपने कहा तौबा तौबा? भाई के रिकॉर्ड तोड़े मेरे बहन ने. ठीक है, आप बताएं. मैं रुमीना साहब का कोई किस्सा जरूर है? नहीं, ये तो शहरियार हर कोई सुनना चाहता है. नहीं, ऐसा कोई किस्सा नहीं है. मुझे तो हमेशा खुशी होती है देने में. मेरे ख्याल में मुझे मतलब पर्सनली देने में खुशी होती है, और क्योंकि मुझे लगता है कि आप जितना भी दें तो रब की जात आपको उतना ही देती है. और ये तो छोटे छोटे प्यार की खुशी की बात होती है. बच्चों को, बच्चे हो बड़े हो, मुझे तो सबको देना बहुत अच्छा लगता है. आई ऑलवेज लव टू गिव. मांगना और लेना सिर्फ मैं अल्लाह मियां से जरूर उम्मीद रखती हूँ. कुछ भी चाहिए हो तो मैं उनसे मांगती हूँ, चाहे कुछ भी चाहिए हो. तो बाकी ये कि बच्चों को जहाँ तक देने का ताल्लुक है. आपको कोई ईदी देता है? मुझे अब तो नहीं, काफी देरी हो गई. तो देने वाले हो गए. लेने वाला तो कम हो गया काम. अच्छा, ईद इशार की सबसे अच्छी याद? वैसे क्योंकि मैं तो 4 ईदें डेफिनेटली सेलिब्रेट करती हूँ, लेकिन क्योंकि मेरी सराउंडिंग में मेरे जितने मिलने वाले हैं और सब, तो बहुत सारी यादें. जब हम लोग, मेरी जब शादी हुई तो जो हमारे नेबर्स थे उन सबका बहुत ज्यादा प्यार था. जैसे अभी हम बात करें नेबर्स की, पड़ोसियों की, तो मुझे याद है कि वो फौरन जैसी कुर्बानी होती थी तो वो कलेजी जो भुनी जाती थी, तो मेरे हस्बैंड और जो हमारी खाला रजिया थी, नदीम भाई, उनके बचपन के दोस्त थे, तो वो एक जज्बा होता था कि वो फौरन जो है वो दोस्तों ने बैठ के मिलके सबने जो है फैमिली ने खाना. तो वो चीज बहुत खूबसूरत एक यादें हैं वो. ठीक है. अच्छा, ये आपकी एग्जैक्ट याद थी. ईद कुर्बान पे जो अमूमन खवातीन पता नहीं कुछ डरती भी हैं वो पूरे कुर्बानी के अमल से, आप उनमें थी या फिर आप बहुत आगे बढ़ के और गोश्त के आप हिस्से बना के और उनको, या आप कोई बहुत मजे की चीज आप खुद बनाती हो? वेल वो ना, क्योंकि मैंने आपको कहा कि मैं 4 ईदें सेलिब्रेट करती हूँ, तो ईद कुर्बान में जहाँ तक अपने दोस्तों या सबका ख्याल रखना होता है तो वो भी जरूर करती है, लेकिन ये कुर्बानी वगैरह तो ऑब्वियसली दूर रहती है. हाँ. अच्छा, ठीक है. कोई ऐसा जानवर जिसको देखिए, मैंने जानवर वगैरह को तो जाहिर है हमारे जो जानवरों का जो कॉन्सेप्ट है वो तो मतलब कुर्बान करते हुए तकलीफ हुई हो कि हाय देखते हुए. ऑब्वियसली मैं तो गोश्त खाती भी बहुत कम हूँ, और मेरी शायद सेहत से ना लगता हूँ, लेकिन आई डोंट ईट मीट. प्रोफेसर साहब पे आते हुए, प्रोफेसर साहब, ईद किसके साथ मनाना आपको अच्छा लगेगा? आप ख्वाहिश रखते हैं किसी के साथ ईद? वैसे तो वालिदैन के साथ, लेकिन एक शख्सियत है डॉक्टर अदीब रिजवी, जिन्होंने बड़ी, क्योंकि मैं कोई ऐसा, क्योंकि मैं तो एक आम आदमी, अगर अब्दुस्तार ईदी जिंदा होते, डॉक्टर रुतफ जिंदा होते, तो उन लोगों की एक जिंदगी जो है उन्होंने वक्फ की. बहुत लोग उनके साथ ईद मनाते भी. मुझे तजस्सुस है कि उनकी ईद कैसी होगी. वो जो लोग जिस तरह ये कह रहे हैं कि शहरियार ने कहा, एक सियासतदान भी इसी तरह प्यार करता है कि मेरे अपने हैं प्यारे, और वो सियासत के मैदान में नहीं, वो भी इसी तरह लोगों से प्यार करते हैं. और उन्होंने अब डॉक्टर रुतफ जो है, जो उन्होंने जज़ाम हॉस्पिटल बनाया, एक जर्मन ईसाई खातून, तो उस जमाने में जब ये जज़ाम का मर्ज था तो लोग अपने प्यारों को वहाँ एक गड्ढे में छोड़ आया करते थे, और दूर से जिस तरह अनटचेबल का उनको खाना फेंकते थे और उनसे मुंह मोड़ लेते. तो एक खातून ने आके उनको ये माशरे को शऊर दिया कि ये काबिल इलाज है, फिर चैरिटी की वहाँ. तो इन लोगों की जो ईद है,
या जो यतीम खानों में या इन बच्चों में, और जिस तरह से अपना बनाया उन्होंने मुल्क के लोगों को, तो एक ईद ही नहीं उनकी जिंदगियों में उन्होंने कितना इनकलाब लिया। अब्दुल सत्तार ईदी साहब, बच्चे जिनको लोग फेंक जाते थे, उन्होंने पालना रखा था, उस पर लिखा था कि बच्चे को फेंके मत, पालने में। ये कितनी बड़ी एक फलाई रियासत की बात है कि आज भी उनके ईदी ट्रस्ट के बाहर एक लगा हुआ है, बच्चे का कार्ड है जिस पे लिखा है कि कत्ल मत करें यहाँ पे। तो वो दुनिया के लिए एक मिसाल है, सिर्फ पाकिस्तान के लिए। तो ये है कि एक आदमी क्या कुछ कर सकता है, ईद के एक दिन भी खुशियां बिखेर सकता है और उनकी जिंदगी को भी पुरमसरत और ईद का बना सकता है। तो ये जो है हमारी यूनिवर्सिटियों को, मैं खुद टीचर हूँ या और लोगों को तालीम का लिंक होना चाहिए इन इदारों के साथ, ताकि छुट्टियों में बच्चे घर छोड़ें, एक दिन वहाँ स्पेंड करें। और मैं शहरियार अफरीदी साहब के तवसत से इनकी हुकूमत को कहूँगा, जिस तरह तुर्की में, चाइना में होता है कि प्रोफेशनल डिग्री 1 साल की सिविल सर्विस के साथ है, सोशल वेलफेयर के साथ, चाहे वो आर्मी की अटैचमेंट हो। तो ये जो एक गैप है नौजवानों का, कौमी जिंदगी से ये ब्रिज हो और उनको अस्पताल में काम करने का तजर्बा हो, आर्मी में रहने का तजर्बा हो, पुलिस में, तो ये भी बड़ा जरूरी है। बिल्कुल, वेरी ट्रू। आई होप कि ये तमाम रिकमेंडेशन सही जगह पहुंचे। और शहरियार साहब भी हैं, रुमीना साहिबा भी हैं, बोथ ऑफ देम आर पार्लियामेंटेरियंस। और अच्छा, ईद का लिबास आप अपनी पसंद का पहनते हैं या आपकी बेगम आपके लिए पसंद करती है? बेगम पसंद करती है। अच्छा, वो करती है, उसमें आपको कोई भी अमल दखल नहीं? अमल दखल एक तो ये कि मेरे साइज के रेडीमेड मिलते नहीं है, तो उन्होंने खुला कपड़ा लेना होता है। हाँ। आजकल मर्दों के भी खुला कपड़े ऐसे हैं कि 3 मुख्तलिफ कपड़े बताए जी जाते हैं। जी, हाँ। वो ख्वातीन को ये काम दे दिया जाए, पहले तो मर्दों का एक रंग होता है, तो अब उस पर भी काफी मेहनत हो रही है। लेकिन उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि जो ब्रांड कॉन्शियस सोसाइटी हुई है, जी, आपने तो हम गरीबों के जानवरों पे भी आपने तो उस पे ये मैंने अपनी वाइफ की अच्छी चीज देखी है कि मैंने उन्हें 1-2 दफा उनकी सालगिरह या ये सरार करके कहा कि ये अब महंगा ड्रेस, तो वो हमेशा अपने रिश्तेदारों का जिक्र करती कि मैं 2000 का भी सूट ले सकती हूँ और जो पैसे बच जाते हैं हम उनके लिए भी ले लें। तो एट द एंड ऑफ द डे एक होटल में अच्छा खाना 10,000 रुपए का खाना ही है, एक लिबास ही है, तो वो अच्छा होना चाहिए, कपड़ा म्यारी होना चाहिए, लेकिन उसको आप इस तरह न करें कि वो 10-20 हजार का जोड़ा आपने ले लिया और आपने जिन लोगों में उठना बैठना उनके अंदर और एहसास महरूमी बन गए। तो ये चीजें, ये भी है लीडरशिप का काम यहाँ इधर कि वो कौम को बताए कि सादगी में, जिस तरह भी हमारे वज़ीर आज़म आए हैं वो उन्होंने अपना सादा लिबास पहनते हैं और लोग हैं तारीख में। तो ये मेरा ख्याल है कि ऊपर से जो फैशन भी हमेशा माशरे के बासरवत लोगों से चलता है, अगर वो डिजाइनर चीजें और ब्रांडेड कारें और उनके यही इंटरेस्ट होंगी, मेरे पास कीमती घड़ी है और मेरा ज़ेन जरखेज नहीं है, चीजें जो हैं जिस माशरे में एसेट्स को अहमियत दी जाती कि मैं आपकी इज्जत इसलिए कर रहा हूँ कि आपके एसेट्स, आपका बहुत बड़ा महल है, आपकी गाड़ी बहुत बड़ी है, आपकी चीजें बड़ी, यानी आपके अंदर कुछ नहीं है। तो ज़ेन को चीजों के साथ साथ, लिबास के साथ साथ ज़ेन को भी जरखेज बनाएं। उस्मान, आपका यही इस पे आपका क्या रद्द अमल, ईद किसके साथ आप मनाना चाहेंगे? अच्छा, आप तो क्योंकि ज़ाहिर है सिंगर भी हैं, कोई ऐसे आपके आइडल हैं जिनको आप चाहते हैं आप उनके साथ ईद मनाएं? आइडल एज सच नहीं है, लेकिन अगर अपने प्रोफेशन से अगर मैं देखूं तो आई थिंक सजाद अली साहब के साथ या फिर आतिफ असलम। हाँ, ठीक है। ईद का लिबास आप अपनी पसंद का पहनते हैं या अम्मी बहन? अम्मी मेरी अम्मी, इवन मेरे शोज जो होते हैं, कॉन्सर्ट्स होते हैं, उसका भी मेरी अम्मी का 80% मतलब उनकी इन्वॉल्वमेंट होती है। मुझे यकीन है वो बहुत डिजाइनर उनका होगा एक सेंस। अच्छा, ईदी आपको मिलती होगी या आप अभी देते हैं किसी को ईदी, छोटे बहन भाई या कोई कजन? जी, कजन्स को मैं देता हूँ, छोटे कजन्स को देता हूँ, और मिलती भी है मुझे, अब्बा से मिलती है बस। अच्छा, अब सिर्फ अब्बा से मिलती है। हाँ। आप कितनी ईदी देते जो छोटे कजन्स को या जब बहुत ज्यादा छोटे हो तो उनको तो फिर इतना सेंस नहीं होता, तो उनको तो 50-100 तो दे ही देता हूँ। हाँ, उसके अलावा 500। अच्छा, ठीक है, इतना चला जाता है मामला। अच्छा, ईद इशार पे कोई ऐसा जानवर जिसको कुर्बान करते हुए आपको बुरा लगा हो, बहुत तकलीफ हुई? एक दफा हुआ था ऐसे, वो भी ऐसा था कि वो, क्योंकि हम बकरे करते हैं, कुर्बान करते हैं, तो एक टाइम में ऐसा हुआ कि वो जब बिल्कुल उसका वो ज़िबा होने का टाइम आया तो मैंने वैसे ही रोक ली। मैंने उसको बकरे को वैसे ही उसको मैं देख रहा था, तो वो
بالکل ہی ایک اس کا جو تھا نا لو وہ ہوا ہوا تھا، اور اس کی آنکھ میں مجھے کچھ عجیب سا فیل ہوا، تو مجھے یہ فیل ہوا کہ یہ جاندار ہے، اس کو کیا پتا کہ اس کو پتا ہے کہ ابھی ہاں، تو وہ تب مجھے ایک ٹائم تھا جو مجھے بڑا فیل ہوا تھا. کس کلر کا تھا وہ یاد؟ وہ تھا وائٹ، پیور وائٹ تھا. اچھا وائٹ تھا. وائٹ بکرے ویسے بہت ہی پیارے لگتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ کی امی یا کسی خاتون کے آپ نے کپڑے کوئی ڈریس کرنے میں یا فیشن سینس میں آپ کا کوئی کردار ہوتا ہے؟ میری بہن ہے جو مجھ سے، لیکن وہ لیکن تیار ہو کے سب کچھ کر کے پھر مجھ سے پوچھتی ہے، اس لیے میں اس کے علاوہ میں یہ نہیں کہہ سکتا. سوری، اس کے علاوہ یہی آپشن بچتا ہے کہ اچھی لگ رہی ہے، بہت ہی ٹھیک ہے. چلو ٹھک ہے. اوکے عثمان، آپ نے گانا اب ہمیں سنانا ہے، اور ہم ایک گانے پہ چلتے ہیں. ناظرین، عثمان ہمیں ایک خوبصورت کوئی نغمہ سنائیں گے. وہ مجھے لگتا ہے جو آپ کا فوک سا تھا وہ بریلینٹ عثمان، ماشاء اللہ، ویری نائس. آپ نے صحیح وہ بتایا تھا، فیوژن سا تھا اس کا جو بیٹ ہے وہ ذرا ویسٹرن تھا آپ کی، جبکہ گائیڈ کی بالکل ہی ہاں ایسٹرن تھی. ویری نائس. اچھا چلے، اس پیارے سے نغمے کے ساتھ ناظرین ہم اپنے اگلے سیگمنٹ پہ آتے ہیں، اور اس کو بھی ہمارا بڑا دلچسپ سا یہ ہمارا ایک سیگمنٹ ہے. ہمارے اس میں جو جتنے بھی حاضرین ہیں وہ اس میں اپنے اپنے جو ان پٹس ہیں وہ رکھیں گے. سو دس از دا سیم کوشچن ایئر جو ہم نے سب سے پوچھنا ہے، اور بہت مختصر مجھے بتایا جا رہا ہے، وقت بھی رہ گیا، ہمیں گفتگو میں پتہ نہیں چلا، لیکن ہم جلدی سے یہ ایک سیگمنٹ کر لیتے ہیں. اچھا شہریار صاحب، آپ کیونکہ پہلے ہی ہیں تو مجھے آئی ہیو ٹو اسٹارٹ ود یو. یہ اچھی باتیں ہم کریں گے. ہمارے پاس کچھ لیڈرز کے نام ہیں، آپ نے سب کے بارے میں ایک اچھی بات بتانی ہے، اینڈ ویری شارٹ اینڈ کرسپ سنس آور ٹائم از شارٹ ناؤ. عمران خان صاحب، ایک ایگزمپلری ماں اور بیٹے کی مثال، محبت کی مثال. ٹھیک ہے. شہباز شریف صاحب، ایک اچھا بھائی. بلاول بھٹو، ایک ایسا بیٹا جس سے بہت زیادہ توقعات ہیں. مولانا فضل الرحمان، ایک ایسا شخص جس کو ثابت کرنا ہے کہ وہ واقعی مولانا مفتی محمود صاحب کے برخوردار ہیں. ویل سیڈ. ٹھیک ہے. اوکے، ویل آنسرڈ. بٹ واز شارٹ، اور آئی ایم شیور یہ تھوڑا سا ٹف تھا. رومینا، آپ کو تھوڑا پریپریشن ٹائم مل گیا ہوگا. سیم کوشچن ایئر فار یو. عمران خان صاحب، سمپل. شہباز شریف صاحب، گڈ ایڈمنسٹریٹر. بلاول بھٹو، نائس بوائے. Nice leader. Yeah, he's in a growing phase now. Because, come on, don't laugh. Because I think he is becoming more mature, and he is a very good learner. چاہے گوگلی کر دیتے، چینج کر دیتے، ورنہ Good learner. باقی Siraj ul Haq. Nothing good. I don't know. Actually, I don't have any interaction with him. اچھا، مولانا فضل الرحمان. I think time to prove more. Time to prove more or less شہریار صاحب والا. اوکے. پروفیسر صاحب، عمران خان. عمران خان صاحب مڈل کلاس ڈائنامک لیڈر. شہباز شریف صاحب، ایڈمنسٹریٹر. بلاول بھٹو، انلائٹنڈ ینگ مین. نائس. مولانا فضل الرحمان، ٹریڈیشنل ریلیجس ایلیٹ، روایتی مذہبی جو سیاست ہو. یہ تعریف کرنی تھی. سراج الحق صاحب، وہ غیر روایتی ہے. اگر آپ ٹھیک. سراج الحق کو فضل الرحمان صاحب کی ذات کریں گی تو وہ غیر روایتی، اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے آئے، پروفیشن بھی ہو. نان کنونشنل. عثمان، پولیٹیکل کوشچن فار یو. لیٹس سی. عمران خان صاحب، ویژنری، جنہوں نے ہمیشہ اپنے
अपने दिल को, अच्छा, अपनी आपके एनर्जी लिए को ना, फॉलो आपके लिए मेरे पास एक प्रोविजन है या लीनियंसी है, आप जो मर्जी बोल दें, पॉजिटिव और नेगेटिव। इमरान खान साहब, पॉजिटिव नेगेटिव में से दोनों कुछ मर्जी बोल दें, वट एवर यू लाइक। पॉजिटिव। नहीं पॉजिटिव रिमार्क और नेगेटिव रिमार्क, एनीथिंग यू लाइक। नहीं, पॉजिटिव रिमार्क तो कंसेशन है। अच्छा, एक वर्ड मुझे लगता है बोलना चाहिए, विजनरी, आई थिंक। ओके, शहबाज शरीफ, he sings good, better than the others. बिलावल भुट्टो, educated with all that good looks. Yes. अच्छा, मौलाना फजलुर रहमान, हलवा I don't know. आसिफ अली जरदारी, जीनियस तो नहीं कहूंगा, लेकिन पॉलिटिशियन, प्रॉपर पॉलिटिशियन आई थिंक। मीरा, मेरी सिंपैथीज उनके साथ है। आई डोंट थिंक, क्योंकि मुझे लगता है कि वो उनको जिस तरह पोर्ट्रे किया जाता है वो ऐसी नहीं है। अच्छा, तो यू लाइक है, ठीक है। अच्छा, हम वैसे गाना, मेरे पास ना कुछ, आई हैव अ सेगमेंट जो हम लोग छोटा सा, वी कैन ऑल्सो डू इट इन द सेम राउंड। कुछ गाने हैं हमारे पास, आपने उसको या तो किसी को डेडिकेट करना है या आपने बताना है कि ये गाना कौन किसको कह रहा है, ठीक है? मतलब यू कैन जस्ट रिमार्क एनीथिंग अबाउट द सॉन्ग, ओके, जिसमें आप कह सकते हैं कि मेरी तरफ से ये उनको, या फिर फलाने की तरफ से फलाने को, राइट? फर्स्ट सॉन्ग, कदी काला जोड़ा पा साडी फरमाइश थे, शहरियार साहब। ये अमूमन जो है एक शौहर अपनी वाइफ से, क्योंकि बिकॉज ब्लैक इज माई फेवरेट कलर, सो दैट व्हाट आई यूजुअली रिक्वेस्ट माई वाइफ। हाँ, वेरी वेल रिप्लाइड। ओके, रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया? अगेन इट रिवॉल्व्स अराउंड योर लव्ड वंस, जो आपके बहुत ज्यादा प्यारे होते हैं। आपको कोई आसपास नजर नहीं आते ऐसे लोग जो दो रूठे हो तो वो फलाना उसको कह रहा है? बहुत शरीफ जहन में आना चाहिए। मैं देखें, वो एक खास फील हमने जब स्टार्ट किया था तो हमने वो तमाम चीजें उधर के लिए छोड़ी हुई हैं। तो होना ये चाहिए कि ये डेडिकेट करे पाकिस्तान हम इंडिया के लिए, क्योंकि हमेशा मुंह मुरझाया होता है, माथे पे बल होते हैं। वो एक ऐसा हिंदुस्तान का बेटा जिसने पाकिस्तान के लोगों के दिल जीत लिए हैं, उस बेचारे के पीछे पड़े रहे, नवजोत सिंह सिद्धू। तो मैं आई बिलीव कि उनको ये एहसास हो जाना चाहिए कि मुहज़्ज़ब दुनिया में आप हंसते मुस्कुराते रहें और लोगों को वैल्यू दें। तंग नजरी किसी भी लेवल पे अल्लाह को भी नहीं पसंद और लोगों को भी नहीं पसंद। पिया को हम मनाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं वक्त हमारे पास हो चुका है, लेकिन अब इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग राउंड। लास्ट जल्दी से कर लेते हैं। अब बस भाई बस ज्यादा बात नहीं चीफ साहब, आज के बाद मुलाकात नहीं चीफ साहब। अमेरिका, स्ट्रेट अवे इज्जत करेंगे, इज्जत करवाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, वेल सेड। रुमीना, आपके लिए भी यही क्वेश्चन है, कदी काला जोड़ा पास आडी फरमाइश थे। मैं तो ऑब्वियसली माय हस्बैंड डोंट वेयर ब्लैक जोड़ा, तो आई कैन डेडिकेट दिस टू माय फ्रेंड्स। ओके, रूठे हो तुमको कैसे मनाओ? एक दफा मेरी दो बहुत अच्छी फ्रेंड्स जो किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से किसी की बातों में आई, तो मैं जरूर ये गाना। आपको शादी मंजरनामे पे नहीं कोई नजर आ रहा जिसको नहीं? अच्छा, बस भाई बस ज्यादा बात नहीं चीज साहब। सेम गोज ट्रम्प, आई हेट हिम। ठीक है, प्रोफेसर साहब, कदी काला जोड़ा पास आडी फरमाइश। ममनून हुसैन साहब तो काला जोड़ा काफी पहले काली शेरवानी नहीं हुआ, शेरवानी को काला जोड़ा हमारे लिए पहले। ठीक है, रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया? ये भी इन्होंने जो अफगानिस्तान को मैं ये कहूंगा कि कहना चाहिए, अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो हमारे सारे लगता है पड़ोसी होने वाले हमारे, ईरान रह गया है। बस भाई बस ज्यादा बात नहीं चीफ साहब, आज के बाद मुलाकात नहीं चीफ साहब। ये भी इसको मोदी को कहना चाहिए। ओके, ठीक है। तो आपके लिए उस्मान, आप किसी का भी नाम ले सकते हैं, पॉलिटिशियन, सेलिब्रिटी, कदी काला जोड़ा पास आडी फरमाइश थे। मुझे लगता है ये मैं खुद शीशे में खुद अपने आप को कह सकता हूँ, किसी और को कह नहीं सकता मैं, क्योंकि अभी मेरी शादी भी नहीं हुई। इतना डिप्लोमेटिक आंसर। बहुत यू हैव गॉट अ लाइसेंस, यंग जवान आदमी हो कोई। किसी एक्ट्रेस को। अच्छा, मैं एक्ट्रेस का बोल रहा हूँ। मैं आपको सजेस्ट करूँ, अभी आपने एक नाम लिया था मीरा। हाँ, बिल्कुल मैं मीरा आपकी अपने दिल में तो नहीं, क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि वो इस तरह है नहीं,
मीरा को कहते हैं? मीरा बात इसकी है भले में मार सकता अच्छा रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया? कोई और किसी को, अगर आप किसी को नहीं बोल रहे, कोई और किसी को बोल रहा हो? जी, मेरे एक बैंड मेंबर थे, उनको मैं कह सकता हूँ, वो हम साथ नहीं है तो। और वो आप जो पिछले बैंड मेंबर्स थे जो अलग हो गए आज, वो भी एक दूसरे को कहते? जी बिल्कुल। बस भाई बस ज्यादा बात नहीं चीज साहब, आज के बाद मुलाकात नहीं चीज साहब। अमेरिका, इंसाफ हुसैन, अमेरिका आई थिंक। ओके चले, इस राउंड का और हमारे प्रोग्राम का, इस नशिस्त का यहीं पे इख्तिताम करते हैं। एक गाने का हमारे पास वक्त है। उस्मान, व्हाई नॉट दैट पंजाबी सॉन्ग? एनीथिंग, मतलब अगर आप वो चाहते हैं तो वो कर लेते। ठीक है, ओके। अब नाज़रीन, उस्मान हमारे साथ एक और खूबसूरत सा नगमा जोड़ेंगे और गाएंगे इस माहौल में। लास्ट एक नगमा है, इस नोट पे हम लोग आज की इस खूबसूरत महफिल का इख्तिताम करेंगे। उस्मान, ओवर टू यू। ढोला नहीं आया है, मार गई मर चलिया में तकदी तुझिया रामा प्यार दिया है वे, मार गई उड़ीक मैनू दे गया तरीक मेरा ढोला नहीं आया है, मार गई उड़ीक। हथ डूब गए हंजुआ थले से यू मैनू लग गए रोग बले, कोई मेरा दिल से बस न चले की करा, मार गई उड़ीक मैनू दे गया तरीक मेरा ढोला नहीं आया है, मार गई उड़ीक। चलिया में तकदी दुनिया रावा प्यार दिया है, बीमार गई उड़ीक मैनू दे गया तरीक मेरा ढोला